आज छोटी सी वीडियो बना रहा हूँ कि थायरॉक्सिन जो कि हार्मोन थायरॉक्सिन टैबलेट्स जो हम देते हैं थायराइड हार्मोन की कमी की सूरत में पेशेंट्स को, वो उसके बारे में कुछ अहम फैक्ट्स, उसको लेने का तरीका वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। वो पता होना चाहिए पेशेंट्स को कि कैसे थायरॉक्सिन खानी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे सारे व्यूअर्स को खुश आमदीद। एंडो टॉक बाय डॉक्टर अमान में आज फिर नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर। ईद उल फितर माशाल्लाह आ रही है 2 या 3 दिन के अंदर, तो मेरी तरफ से सबको एडवांस ईद मुबारक। अल्लाह ताला सबके घरों में खैर करे और बरकतें ही बरकतें नाज़िल हों। आज छोटी सी वीडियो बना रहा हूँ कि थायरॉक्सिन जो कि हार्मोन थायरॉक्सिन टैबलेट्स जो हम देते हैं थायराइड हार्मोन की कमी की सूरत में पेशेंट्स को, वो उसके बारे में कुछ अहम फैक्ट्स, उसको लेने का तरीका वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। वो पता होना चाहिए पेशेंट्स को कि कैसे थायरॉक्सिन खानी है। इसके अलावा क्या कोई साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है थायरॉक्सिन का, और क्या ये कोई दवाई है या ये कोई हार्मोन है। थायरॉक्सिन जो आप गोली खा रहे हैं वो मेडिसिन है या कुछ और है। छोटी छोटी मिथ्स हैं, वही छोटे छोटे पॉइंटर्स जो मुझे लोगों के आम क्वेश्चंस जो मुझे वो क्लिनिकल कंसल्टेशन के दौरान करते हैं, तो उससे मुझे आइडिया होता है कि एक लेमैन को बहुत सारी कन्फ्यूजन्स होती हैं। बीइंग अ डॉक्टर हमें तो वो बिल्कुल कभी सोचा भी नहीं होता कि ये भी बात ज़हन में आ सकती है, लेकिन जो एक आम बंदा ले रहा होता है दवाई, उसके बारे में उसको बहुत छोटी छोटी बेसिक बातों से उसके ज़हन में कन्फ्यूजन बनी हुई होती है। तो वो जो मुझे हिट करती है ना कि यार ये बताना चाहिए वीडियो में, तो वो छोटे छोटे पॉइंट्स बस मैं आज कवर कर लेता हूँ। थायरॉक्सिन गोलियाँ हम देते हैं उन पेशेंट्स को जिनमें थायराइड हार्मोन की कमी होती है या जो हाइपोथायराइड हो गए होते हैं। डिफरेंट ब्रांड्स के साथ ये अवेलेबल है इस वक्त पाकिस्तान में। एक ब्लू सी पैकिंग आती है, उस पर थायरॉक्सिन लिखा हुआ होता है, 50 माइक्रोग्राम की टैबलेट होती है। इसके अलावा एक और कंपनी है जिसकी थायरोनॉम के नाम से ये अवेलेबिलिटी है इसकी। वो डिफरेंट स्ट्रेंथ्स में अवेलेबल है, 25 माइक्रोग्राम, 50 माइक्रोग्राम, 75 माइक्रोग्राम, 100 माइक्रोग्राम और 125 माइक्रोग्राम जो थायरोनॉम है। इसके अलावा एल्ट्रॉक्सिन के नाम से भी अवेलेबल होती है, यूथ्रॉक्स के नाम से भी अवेलेबल होती है, लेकिन ज़्यादातर जो हर मेडिकल स्टोर पे आपको मिलती हैं वो ज़्यादा प्रेवलेंट अगर आप अवेलेबिलिटी की बात करें तो थायरॉक्सिन जो ब्लू कलर की पैकिंग में आती है, और थायरोनॉम जो कि जामनी सी पैकिंग में आती है। ये हर जगह आपको आसानी से मिल जाती हैं। ये हम देते हैं उन पेशेंट्स को जो कि हाइपोथायराइड हैं, और ये जो गोली हम दे रहे हैं ये कोई टैबलेट नहीं है, ये कोई मेडिसिन नहीं है जिससे आपका थायराइड हार्मोन ठीक हो जाएगा और वो खुद से काम करना शुरू कर देगा। आपकी बॉडी में जब ग्लैंड डिसफंक्शनल हो गया है किसी वजह से, अब उसने हार्मोन नहीं पैदा करना। अब वो आपके जिस्म में ग्लैंड तो मौजूद है लेकिन ना कर रहा है। तो अब जो हम बाहर से थायरॉक्सिन गोलियां दे रहे हैं वो हार्मोन आपको बाहर से दे रहे हैं जो कि बॉडी में बनना बंद हो गया। इस गोली से आपका अपना थायराइड ग्लैंड ठीक नहीं होगा। कई लोग होते हैं, कई पेशेंट्स आते हैं, वो 2 महीने लेके खुद ही छोड़ बैठते हैं कि डॉक्टर साहब आपने सिर्फ 2 महीने के लिए दी थी, हमारा टेस्ट ठीक हो गया था तो हमने फिर बंद कर दी कि उस गोली से हमारा टेस्ट ठीक हो गया और हमारा हार्मोन बॉडी में बनना शुरू हो गया। ऐसे नहीं होता। वो टेस्ट इस वजह से ठीक हुआ है कि आप बाहर से जो हार्मोन ले रहे हैं तो उसकी कमी जो बॉडी में क्रिएट हुई थी वो करेक्ट हो गई है, वो ठीक हो गई है और आपका टेस्ट ठीक आना शुरू हो गया है। अब आप जब तक वो बाहर से हार्मोन लेते रहेंगे गोली की शक्ल में, तब तक आपका टेस्ट ठीक आता रहेगा। टेस्ट ठीक आ जाने पे गोली को स्टॉप नहीं करना मुआलिज से पूछे बगैर। ये पहली बहुत कॉमन गलती जो पेशेंट्स ने की हुई होती है। दूसरी एक और बहुत कॉमन गलती की हुई होती है कि वो दोपहर में या शाम में थायरॉक्सिन ले रहे होते हैं। थायरॉक्सिन हमेशा आपने निहार पेट लेनी होती है, खाली पेट लेनी होती है। कम से कम इस गोली से पहले 6 से 8 घंटे आपका मैदा जो है वो खाली होना चाहिए। इस गोली को खाने के बाद भी 1 घंटा आपका मैदा बिल्कुल खाली रहना चाहिए। ये ज़रूरी है, वरना ये खून तक नहीं अब्जॉर्ब होके पहुंचती। तो
جو بھی پیشنٹس اس کو کھانے کے بعد یا ناشتے کے بعد یا دوپہر یا رات میں لے رہے ہوتے ہیں ان کا ٹیسٹ کبھی ٹھیک نہیں ہوتا. تو یہ دوسری کنفیوژن میں اپنے پیشنٹس کی دور کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ اپنی گولی کو آپ نے ارلی مارننگ لینا ہے. جب آپ کا معدہ بالکل اٹھتے ساتھ آپ اس کو پانی کے ساتھ لے لیں اور ٹائم نوٹ کر لیں جس ٹائم آپ نے یہ گولی کھائی ہے, اور اس کے 1 گھنٹے بعد تک آپ نے منہ سے کوئی چیز نہیں دوبارہ لینی, نہ پینی ہے نہ کھانی ہے, اور گھنٹے کے بعد پھر آپ اپنا ناشتہ پانی جو کرنا ہے وہ کر سکتے ہیں. یہ سیکنڈ کنفیوژن ان کی دور کر دی. تیسری چیز ہے کہ آپ پریفریبل ہے کہ آپ اپنی گولی کو جو ہے جو پیکنگ ہے وہ اگر فریج میں اگر آپ رکھ لیتے ہیں تو دیٹ از گڈ, ورنہ روم ٹمپریچر پہ بھی یہ ٹھیک رہتی ہے. اور چوتھی چیز کہ جب بھی آپ ان ٹیبلٹس کو لیں تو آپ اس کو ٹچ نہ کریں تو بہتر ہے. آپ گولی کو ڈھکن کے اندر ڈالیں اور جتنی گولیاں آپ نے ایک ڈے میں لینی ہیں وہ آپ ان کو کھا لیں. گولیوں کو ہاتھ نہ لگائیں تو بہتر ہے کیونکہ اس سے بھی اس کی ایفیکیسی میں تھوڑا بہت فرق پڑ سکتا ہے. چوتھی چیز یہ آ جاتی ہے کہ آپ نے اگر ناغا کر دیا ہے تھائروکسین گولی کا تو وہ ناغا جی جب یاد آتا ہے تب ہم نے لے لیا, وہ پھر نہیں کام تھی, کیونکہ وہ پھر آپ کا معدہ خالی ہے, یا تو آپ نے کچھ کھایا ہوا ہوگا یا فوراً بعد میں کچھ کھا لیں گے. تو اگر آپ کا ناغا غلطی سے ہو ہی گیا ہے, اول تو کوشش کریں گا ناغا کبھی نہ آپ کا تھائروکسین گولی کا ہو. اگر غلطی سے آپ کا ناغا ہو جاتا ہے تو پھر آپ اگلے دن ناشتے سے 1 گھنٹہ پہلے اپنی جو مس ڈوز ہے وہ بھی لے لیں, اور جو نئے دن کی ڈوز آپ نے لینی تھی وہ بھی لے لیں. فار ایگزامپل ایک پیشنٹ ہے جس کو ڈاکٹر نے کہا ہے کہ اس نے 2 گولیاں روز کھانی ہے تھائروکسین کی نہار پیٹ ناشتے سے 1 گھنٹہ پہلے, تو اس کی مس ہو گئی, اس کی منڈے کی ڈوز مس ہو گئی. تو اب وہ کیا کرے, وہ ٹیوزڈے کو منگل والے دن ناشتے سے 1 گھنٹہ پہلے 4 گولیاں لے لے. 2 گولیاں جو وہ منڈے کو مس اس نے کی ہیں وہ لے لے, اور 2 گولیاں جو اس کی ٹیوزڈے کی ڈوز بنتی ہے وہ اکٹھی کر کے لے لے. تو وہ آپ کا ان دا مین ٹائم ٹھیک ہو جائے گا سلسلہ. تو اور دوسرا یہ کہ اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہے, سائیڈ ایفیکٹ تھائروکسین ٹیبلٹ کا کوئی نہیں ہے. یہ بیسیکلی جو ہارمون باڈی کے اندر نیچرلی تھائرائڈ گلینڈ بناتا ہے وہ ہارمون گولیوں کی شکل میں جی آپ اس وقت کھا رہے ہیں, اور ہارمون باڈی کی تھائرائڈ ہارمون باڈی کی ضرورت ہے. جو چیز اب آپ کی باڈی میں مسنگ ہے وہ گولی کی شکل میں باہر سے جا رہی ہے, تو اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. یہ کوئی دوائی یا میڈیسن نہیں ہے جس کے سائیڈ ایفیکٹس ہوں گے. بس آپ نے ڈوز جو ہے وہ اپنے مولد سے پوچھ کے لینی ہے کہ مجھے کتنی ڈوز لینی ہے. ہم ہر پیشنٹ کی اس کے وزن کے حساب سے الگ ڈوز دیتے ہیں. اور اس میں 1-2 پوائنٹ اور تھا جو لوگوں کو مجھے بتانا چاہیے ہے, وہ یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ یہ موٹی موٹی باتیں میں نے ساری کور کر دی ہیں جو تھائروکسین سے ریلیٹڈ جو چھوٹی چھوٹی کنفیوژنس پیشنٹس کے مائنڈ میں ہوتی ہیں وہ میں نے کور کر دی ہیں. ہاں اس کے اوپر پوائزن لکھا ہوا ہوتا ہے. 1-2 پیشنٹس نے مجھے یہ بھی کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ ہمیں دے رہے ہیں اس کے اوپر تو پوائزن لکھا ہوا ہے. یہ میرے ذہن میں پوائنٹ آیا تھا کہ پوائزن اس لیے لکھا ہے کہ اگر آپ اکٹھی وہ ساری گولیاں کھا لیتے ہیں تو وہ ایز پوائزن ایکٹ کر سکتی ہیں. ایکچوئل وہ پوائزن نہیں ہے. آپ کو تو آپ کے ڈاکٹر نے آپ کے وزن کے حساب سے 1 دن کی ڈوز بتانی ہے جو آپ نے کھانی ہے. دیٹ ول ناٹ ایکٹ ایز اے پوائزن. وہ کٹھا اگر کوئی نادان آدمی جو ہے وہ اس کو لیتا ہے تو وہ دیٹ کین ٹربلسم, وہ پرابلمٹک ہو سکتا ہے. اس لیے اس کو پوائزن لکھا ہوتا ہے کہ ہر کوئی اپنی مرضی سے لے کے نا اس کو کھا لے, بلکہ اپنے مولد سے پوچھ کے اپنے وزن کے حساب سے جتنا ڈاکٹر آپ کو 1 دن کی ڈوز دیتا ہے وہ اتنی آپ نے کھانی ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی کامن باتیں تھائروکسین سے ریلیٹڈ جو کہ ہم ہائپوتھائرائڈ پیشنٹس میں دے رہے ہوتے ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات کرتا ہوں آپ سے. اپنا خیال رکھیں. آپ کو ایک دفعہ پھر بہت بہت عید مبارک ان ایڈوانس. اللہ حافظ.